अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी मेहरीन दानिश। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। आज मैं एक बहुत ही अहम वाकये के साथ आई हूँ। जैसा कि आप लोगों में से बहुत से लोगों को पता होगा कि आज पाकिस्तान लाहौर इचरा में एक बहुत ही बड़ा जो है ना वो सानिया रोनमा होने से बच गया है। अल्लाह का शुक्र है, बहुत ही समझदार एजुकेटेड पढ़ी लिखी जो है हमारी एएसपी गुलबर्ग, उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इस सारे मामले को हैंडल किया है। वरना अगर उनकी जगह मेरा ख्याल है कि यहाँ पे कोई और होता ना तो एक बहुत बड़ी तबाही आ चुकी होती। शायद इन लेडीज को भी जला दिया गया होता, जैसे कि पहले बहुत से लाहौर में होने वाले मजहब के नाम पे जो तशद्दुद हुए हैं और जो मजहब के नाम पे वाकयात हुए हैं ना, जिनमें हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटीज के साथ बहुत ही नाइंसाफी हुई है। मतलब सिर्फ कुछ शको शुबहात की बिना पे आप लोगों को मार देते हैं, आप लोगों पे तोहमत लगा देते हैं, आप बगैर जाने कि सिर्फ वाकया क्या था कि एक लेडी जो अपने हस्बैंड के साथ एक पब्लिक प्लेस में है, पहले उनको रोका जाता है, उनको डराया जाता है, उनको हरास किया जाता है कि जी जो आपने ड्रेस पहना हुआ है इसको आप चेंज करें। इसके ऊपर अरेबिक लिखी हुई है। देखें, अरबी जो है वो हमारी जुबान की तरह एक जुबान है। हाँ, बेशक वो लोग बहुत ब्लेस्ड हैं कि जो कुरान पाक है ना वो अरबी में उतारा गया है, लेकिन इसके अलावा अगर अरबी में कोई भी बात हम लोग करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो एक जुबान ही कहलाएगी। अगर वहां पे वॉशरूम लिखा हुआ है तो आप लोग जाके, क्योंकि वो अरबी में लिखा हुआ है, आप लोग जाके उसको चूमना शुरू नहीं कर देंगे। जी, पहले मैं आपको एक बचपन का वाकया सुनाती हूँ और फिर इस बात को कंटिन्यू करेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ये वाकया मैंने आप लोगों को क्यों सुनाया। हम लोग बचपन में सुनते होते थे कि कुछ हाजी साहिबान पाकिस्तान से जाते हैं हज करने के लिए और वहां पे एक जो अरबी है ना वो वॉशरूम में कॉल अटेंड कर रहा होता है, कॉल सुन रहा होता है, और जब वो बाहर आता है ना तो उसको इतना मारते हैं कि तुम अंदर बैठ के, और अरबी तो बनाउज बिल्ला, लेकिन वो बेचारे की तो जुबान थी और वो तो किसी से फोन पे बात कर रहा था। तो आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है हमारे मुल्क में। देखें, बहुत से अरब ब्रांड्स हैं जिन्होंने अपनी जो कैलीग्राफी है ना वो अपने ड्रेसेस के ऊपर की हुई है। जैसे जो बाइबल है, क्रिश्चियंस जो हैं वो एक प्रॉपर एक मजहब है। जो बाइबल है वो इंग्लिश में लिखी गई हुई है और बहुत सारी शर्ट्स के ऊपर, ड्रेसेस के ऊपर इंग्लिश लिखी जाती है। तो क्या मतलब है इसका कि मतलब जहां पे भी किसी भी ड्रेस के ऊपर इंग्लिश लिखी जाए वहां पे एक तूफान बदतमीजी खड़ी कर दी जाए, वहां पे औरतों को रोक दिया जाए, वहां पे मर्दों को रोक दिया जाए। वेरी शेमफुल एक्ट। इसके बाद हम लोग बात करते हैं अरेबिक कैलीग्राफी की। मैं भी चंद पिक्चर्स आपके सामने लगाऊंगी जो कि मैंने गूगल से ली हैं, जो उन अरेबिक ब्रांड्स की हैं जिन्होंने अपने अबायास के ऊपर, अपने ड्रेस के ऊपर कैलीग्राफी, अरेबिक कैलीग्राफी की हुई। दिस इज समथिंग दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड। देखें, मैं ये नहीं कहती हूं कि शायद मे बी कि जिन्होंने ये एक्ट किया है, बल्कि मे बी नहीं 100%, आप पहले उनको बिठाएं और आप उनसे पूछें कि क्या उनको कुरान तर्जुमे के साथ आता है, क्या वो अरेबिक जानते हैं। जो मतलब सिर्फ एक कैलीग्राफी या किसी प्रिंट के ऊपर जिन्होंने इतना बड़ा तूफान उठा दिया है कि एक औरत को हरास किया जाता है, उसको एक शॉप के अंदर बंद कर दिया जाता है और फिर मतलब कहा जाता है कि नहीं, इनका आईडी कार्ड चेक किया जाए कि ये यहाँ से हैं कि नहीं है। मतलब देखें, अगर आप लोगों ने दीन को किसी चीज के ऊपर अप्लाई करना है तो पहले उसको, सबसे पहले उसको अपने ऊपर अप्लाई करें कि आप एक औरत से किस तरह से बिहेव करें, किस तरह से बात करें। अगर आपको प्रॉब्लम है आप उनको रोकें, एक जगह पे बिठाएं और उनसे कहें कि देखें जो मुतशब्बा चीजें होती हैं ना उसमें इंतशार फैलने का खतरा होता है। ये तरीका होता है किसी से भी बात करने का, ये इंसानियत है। ये मैं आपको इस्लाम नहीं बता रही हूँ, ये मैं आप लोगों को इंसानियत बता रही हूँ। लेकिन बहरहाल आगे मैं कुछ पिक्चर्स लगा रही हूँ, कुछ वीडियोस लगा रही हूँ जिनको एविडेंस अगर आप लोगों ने नहीं किया तो आप लोग प्लीज उनको देखें, आप इन चीजों को समझें कि पब्लिक प्लेस पे आप लोगों ने कैसा रिएक्ट करना है। ये चीजें वो नहीं है जो दीन सिखा रहा है, ये वो चीजें हैं जो इंसानियत हमें सिखा रही है। एटलीस्ट पहले आप लोग इंसानियत के प्लेटफॉर्म पे आए, उसके बाद आप लोग दीन की बात करें। अब मैं आगे कुछ पिक्चर्स जो अरेबिक कैलीग्राफी से रिलेट करती हैं और कुछ वीडियोस जो आज के सामने हैं कि मेरे पास आई हैं, मैं वो लगाती हूँ और आप लोग देखें कि जस्टिस क्या है, इंसानियत का जस्टिस क्या है, और उसके बाद हम लोग बात करते हैं। आपने ये पिक्चर्स देखी हैं,
آپ کسی بھی گلف کنٹری میں چلے جائیں، آپ سعودیہ چلے جائیں، آپ قطر چلے جائیں، آپ جارڈن چلے جائیں، تو آپ کو بہت سے اس طرح کے برانڈز ملیں گے جنہوں نے اپنے ڈریسز پہ کیلیگرافی کی ہوئی ہے. لیکن اگر ایک یہ عورت یہ ڈریس پہن لیتی ہیں تو اس پہ اتنا ہنگامہ کیوں؟ مجھے تو مناسب نہیں لگا، میں نے ان کی پکچر کو بلر کر دیا ہے، لیکن بہرحال بہت ہی غم و غصے کے مکس کوئی جذبات ہیں. کسی کو کوئی شکایت نہیں آئی. اس طرح کے واقعات ہم نے 3 پورے نبھائے ہیں. آپ لوگ کو ہم پہ پورا ٹرسٹ ہو. میرا نام سیدہ شربانو نقوی ہے، میں ایس پی گلبرگ ہوں. میرے ساتھ کھڑے ہوئے ایس ایچ او اچرا بلال. آج جس واقعے کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ اتنا ہے کہ ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ اچرا بازار آئی شاپنگ کرنے. انہوں نے ایک کرتا پہنا ہوا تھا جس کے اوپر کچھ حروف لکھے ہوئے تھے. جب حروف لوگوں نے دیکھے تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کرتا اتار دیں، اور ایک کنفیوژن کریٹ ہو گئی کہ کہیں گستاخی ہو گئی ہے. جو موقع پہ اس دن موجود تھے، اس ٹائم پہ موجود تھے، آج 1 بجے کے قریب یہ وقوع پیش آیا، اور اس کے بعد وہ خاتون بھی معذرت کریں گی کہ کیا ہوا اور کیا ان کی نیت تھی، اس کے متعلق بھی بات کریں گی. جی، یہ بیٹی سے بات ہوئی تھی میری، اور اس سے وہ غلطی ہوئی ہے، لیکن وہ لفاظ ٹھیک تھے. ویسے ڈیزائننگ اس کی بنی ہوئی تھی، لیکن لوگوں نے دیکھا کہ یہ خرابی کا باعث بن رہا ہے، تو یہ بہن آئی، انہوں نے کہا آئندہ کے بعد ایسا لباس نہیں پہنیں گے، تو یہ انہیں معاف کر دیا گیا. السلام علیکم. میں اچرا بازار گئی اور میں نے یہ جو کرتا پہنا تھا یہ میں نے ڈیزائن سمجھ کے لیا ہے. مجھے نہیں پتا تھا اس پہ کچھ اس طرح کا لکھا ہے جس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ شاید کوئی عربی لکھی ہے، اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی، اور یہ جو بھی ہوا لا علمی میں ہوا ہے. لیکن میں پھر بھی معافی مانگتی ہوں. قرآن، سنت اور نعوذ باللہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے مسلمان ہو کے کہ ہم گستاخی کریں گے یا گستاخی رسول کریں گے. جی، تو آپ نے یہ ویڈیوز دیکھی ہیں جو میں نے لگائی ہیں، اور آپ نے وہ پکچرز بھی دیکھی ہوں گی جو میں نے لگائی ہوں گی، تو تھوڑا بہت میرا خیال سے آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا. دیکھیں، میں بہت ہی عزت کے ساتھ، معذرت کے ساتھ آپ لوگوں تک یہ پیغام پہنچا رہی ہوں کہ پلیز آپ لوگ پبلک پلیس پہ، شاید آپ لوگوں کا جو جذبہ ہو وہ بہت ہی عقیدت والا ہو، محبت والا ہو، لیکن وہ صرف آپ کا جذبہ ہے، اس کو دیکھ کے لوگوں میں انتشار پھیل جاتا اور یہ جو واقعہ ہے یہ کسی سیریس نوعیت پہ پہنچ جاتا. تو آپ لوگ سوچ سکتے ہیں کہ ایک فیملی کے لیے کیا ہو سکتا تھا. اگر ان خاتون کو ہی کچھ ہو جاتا تو آگے ان کے بچوں پہ کیا تہمتیں لگ سکتی تھیں. تو دیکھیں کیسے ویڈیو میں جو خاتون ہے وہ اس قدر ڈری ہوئی ہیں، وہ رو رہی ہیں، وہ آپ سے سوری کہہ رہی ہیں. دیکھیں میں بھی کہ وہ غلط ہوں اور واقعی ان کو نہ پتا ہو کہ جو انہوں نے پہنا ہوا ہے کیا اس کے اوپر جو آپ لوگ سوچ رہے ہیں ویسے ہی کچھ تحریر ہے کہ نہیں ہے. گناہ، بہت بڑے گناہ تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے. آپ لوگ کون ہیں اس طرح سے مین سڑک پہ جسٹیفائی کرنے والے کسی بھی چیز کو؟ آپ لوگ کون ہیں کسی بھی چیز کو جسٹس کرنے والے؟ بہت ہی افسوس ہوا ہے مجھے، مطلب میں تو اپنی آواز ضرور اٹھاؤں گی. دیکھیں پلیز، ہمارا جو دین ہے نا وہ بہت آسان ہے، اس کو لوگوں کے لیے آپ کمپلیکیٹڈ مت کریں کہ ڈریس پہ کیا لکھا ہوا تھا، واش روم کے باہر کیا لکھا ہوا تھا، واش روم کے اندر فون پہ کیا بات ہو رہی تھی. اگر ہم لوگ اپنی اپنی پرسنالٹیز اپنی اپنی جگہ ہم لوگ خود صرف سب کو ٹھیک کر لیں تو میرا خیال سے باقی نہ ہمارے دین میں کوئی مسئلہ، نہ ہمارے معاشرے میں کوئی مسئلہ، نہ ہمارے ملک میں کوئی مسئلہ، اگر انفرادی طور پہ ہم لوگ اپنے آپ کو ہر بندہ ٹھیک کر لے. اور مجھے تو بہت افسوس ہوا ہے. تو چلیں جی، جو میرے دل میں تھا میں نے کہہ دیا. کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو آئی ایم ویری سوری، لیکن مجھے لگا کہ جو مجھے کہنا چاہیے وہ مجھے ضرور کہنا چاہیے. اگر کوئی 2 4 10 لوگ بھی میری بات سن کے اور اس کو سمجھ سکتے ہیں تو تھینک یو سو مچ. جب آپ کوئی گناہ کرتے ہیں، اگر آپ اس کی توبہ کرتے ہیں تو اللہ بھی اس کو معاف کر دیتا. تو چلیں جی، ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.